खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इम्पोर्टेड हुकूमत ने पर पुर्जे निकालना शुरू कर दिए हैं। काबीना के ऐलान के बाद मुल्की इदारों से खिलवाड़ और आईन कानून का मजाक उड़ाना शुरू कर दिया गया है। अमरीकी आशीर्वाद से रजीम चेंज के नतीजे में आने वाली हुकूमत आग से खेल रही है। ये खेल किस कदर खतरनाक है और इस आग के भड़कते शोले किस किस को जलाकर भस्म कर सकते हैं, शरीफों और जरदारियों के इस टब्बर को इसका अंदाजा ही नहीं है। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट यह है कि भिखारी हुकूमत ने अपने कायद नवाज शरीफ को दोबारा वज़ीर आज़म बनवाने की तैयारी शुरू कर दी है। यहाँ आपके जहनों में ये सवाल उठ रहा होगा कि नवाज शरीफ तो अदालत से सजा याफ्ता है और मुल्क की अदालतों से मफरूर है, फिर वो कैसे वज़ीर आज़म बन सकता है। इसके लिए इम्पोर्टेड हुकूमत के भिखारी वज़ीर आज़म और इनके दरबारियों ने पूरा प्लान बना लिया है। बिसात बिछाई जा चुकी है। आने वाले चंद दिनों में चालें चलना भी शुरू हो जाएंगी, प्यादे पिटवाए जाएंगे और आखिर में बादशाह के जरिए शह मात देने की मंसूबाबंदी की गई है। इस सारे गेम में कौन कौन मुलव्विस है, किस इदारे को इस्तेमाल किया जाएगा, कैसे नवाज शरीफ की नाअहली खत्म कराई जाएगी, कप्तान को कहां और कैसे घेरने की तैयारी की गई है, मुल्क की सियासत में भूचाल मचाने वाले मजीद 2 खत कौन से हैं जो लीक कराए गए, इन तमाम पॉइंट्स पर हम आज की इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। लिहाजा आपसे इल्तमास है कि इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, खोजी टीवी को आम हुकूमती जराए से खबर मिली कि मुस्लिम लीग नून इंतखाबात अगले साल कराना चाहती है ताकि इन्हें कुछ वक्त मिल जाए और इसके बाद नवाज शरीफ दोबारा वजारत उज़्मा संभाल ले। जैसे ये इत्तला हमें मिली, हमने इस खबर की खोज लगाना शुरू कर दी कि आखिर शहर इक्तदार में क्या खिचड़ी पक रही है और क्या मंसूबा तैयार किया जा रहा है। अहम हुकूमती शख्सियात से रवाबित के बाद होश उड़ा देने वाले इंकिशाफात सामने आए। मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ की नाअहली खत्म कराने और इन्हें दोबारा वज़ीर आज़म हाउस तक पहुंचाने के लिए ऐसा लंबा चौड़ा गेम प्लान तैयार कर रखा है कि अकल दंग रह जाती है। काश ये लोग इतनी मंसूबाबंदी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए कर लेते तो हमारा मुल्क कहां से कहां पहुंच गया होता। गेम यह है कि तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में हुकूमत से निकाले जाने के बाद इमरान खान ने पूरे मुल्क में इस इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ एक मोमेंटम बना दिया है। लोग हर जगह कप्तान के जलसों में दीवाना वार उमड़ आते हैं क्योंकि इनका बस एक ही नारा है कि हम महंगा पेट्रोल खरीद लेंगे, महंगा आटा ले लेंगे, लेकिन इम्पोर्टेड हुकूमत कबूल नहीं करेंगे। अब जब पूरे मुल्क में ऐसी फिजा बनी हुई हो, हर गली हर चौक चौराहे पर इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर का नारा गूंज रहा हो, ऐसे में भिखारी हुकूमत ये जुर्रत तो नहीं कर सकती कि पार्लिमान में तरमीम करके नवाज शरीफ की सजा को कालअदम करार दे या फिर अदालतों में राना शमीम जैसे मनपसंद जज लगवाकर अपील के जरिए मर्जी के फैसले ले। ये हम कोई अदलिया पर इल्जाम नहीं लगा रहे, ये तो तारीख है, क्योंकि माजी में शरीफ खानदान ये सब कुछ करता रहा है। बराह रास्त अगर इन्होंने ऐसा कुछ करने की कोशिश की तो ऐसा शदीद अवामी रद्द अमल आएगा और इस सैलाब में ये सारा टब्बर अपने करतूतों समेत बह जाएगा। इसलिए इन्होंने कान दूसरी तरह से पकड़ने का मंसूबा बनाया है। नाज़रीन गिरामी, मुस्लिम लीग नून ने प्लान ये तैयार किया है कि हमेशा की तरह एक बार फिर एम्पायर को साथ मिलाकर खेला जाए और इमरान खान को नाअहल करार दिलवाया जाए। अब जहन में ये सवाल सर उठाता है कि इमरान खान को कैसे नाअहल करार दिया जा सकता है और इमरान खान की नाअहली से कैसे नवाज शरीफ वज़ारत उज़्मा के लिए अहल हो सकते हैं। जब खोजी टीवी ने मजीद छानबीन की, खोज लगाया और अहम शख्सियात के करीब तरीन समझे जाने वाले जराए से गुफ्तगू करने के बाद सारा गेम समझ आ गया। आले शरीफ को दरअसल इनके हवारियों और दरबारियों ने यह मशवरा दिया कि इमरान खान को झूठा इल्जाम लगाकर नाअहल करार दिलवाया जाए और PTI पर पाबंदी लगा दी जाए। इस मकसद के लिए इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करने की तैयारी कर ली गई है। वैसे भी इलेक्शन कमीशन भिखारी हुकूमत की कठपुतली बना हुआ है। यही वजह है कि लाहौर जलसे में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान इलेक्शन कमीशन पर फट पड़े थे। उन्होंने अपनी तकरीर में कहा था कि इलेक्शन कमीशन को तो मुस्लिम लीग नून का कोई ओहदा देना चाहिए क्योंकि ECP हर मामले पर नून लीग को सपोर्ट करता है। कप्तान ने जलसे में यह भी बता दिया था कि सिकंदर सुल्तान राजा की बतौर चीफ इलेक्शन कमिश्नर तकर्री कैसे हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी अब इस मंसूबे की भिनक पड़ चुकी है। यही वजह है कि PTI ने मुतबादिल हिकमत अमली तैयार कर ली है। साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मुल्तान में कारकुनों से खिताब में वाजे कर दिया कि इलेक्शन कमीशन इमरान खान को नाअहल करने का मंसूबा बना रहा है और तहरीक इंसाफ पर भी फॉरेन फंडिंग केस की आड़ में पाबंदी लगाने की तैयारी कर ली गई है। यहाँ ये बात भी वाजे कर दें कि इलेक्शन कमीशन पहले ही
روزانہ کی بنیاد پر پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فارن فنڈنگ کیس کی سماعت کا اعلان کر چکا ہے۔ تحریک انصاف کی جانب سے الیکشن کمیشن سے مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وہ مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کی فارن فنڈنگ کے کیسز بھی اس پھرتی کا مظاہرہ کرتے ہوئے سنیں جس پھرتی کا مظاہرہ تحریک انصاف کے کیس میں کیا جا رہا ہے، لیکن ان دونوں جماعتوں کے کیسز میں انہیں ریلیف پر ریلیف دیا جا رہا ہے۔ اس اقدام سے پی ٹی آئی اور کپتان کے موقف کو تقویت ملتی ہے کہ الیکشن کمیشن غیر جانبدار نہیں ہے اور اس کا مقصد محض تحریک انصاف کو نشانہ بنانا ہے۔ اگر کوئی فریق کسی جج پر اعتراض کر دے تو وہ جج کیس یا بینچ سے الگ ہو جاتا ہے تاکہ شفافیت اور غیر جانبداری برقرار رہے، لیکن چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی ڈھٹائی اور ہٹ درمی ملاحظہ فرمائے کہ تحریک انصاف کی جانب سے سنگین الزامات عائد کیے جانے کے باوجود نہ صرف اپنے عہدے سے چپکے بیٹھے ہیں بلکہ پی ٹی آئی کا کیس بھی 27 فروری کو وہ خود ہی سنیں گے۔ اب آپ خود اندازہ لگا لیں کہ کیا انصاف ہوگا۔ الیکشن کمیشن سے تحریک انصاف پر پابندی اور عمران خان کو نااہل کروانے کے بعد مسلم لیگ نون کی جانب سے پی ٹی آئی کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا جائے گا کہ آئیں جناب مل کر ایک نیا میثاق جمہوریت کریں، اور اصلاحات کے نام پر پیشکش کی جائے گی کہ اسمبلی سے 2/3 اکثریت کے ساتھ قانون پاس کراتے ہیں کہ اگر کسی رکن اسمبلی کو عدالت سزا دے تو پارلیمان اس کی سزا کالعدم قرار دے دے۔ اس طرح مسلم لیگ نون کا پلان ہے کہ وہ ایک تیر سے 2 شکار کر لیں گے کہ ایک طرف تو نواز شریف کی نااہلی ختم ہو جائے گی، دوسرا وہ عوامی غیظ و غضب کا نشانہ بننے سے بھی بچ جائیں گے اور سارا ملبہ تحریک انصاف کے سر تھوپ دیا جائے گا۔ لیکن یہ سارا منصوبہ بنانے والے ایک جگہ مار کھا گئے کہ وہ بیچارے عمران خان کو جانتے ہی نہیں۔ جو لوگ خان کو جانتے ہیں انہیں معلوم ہے کہ عمران خان نااہل ہو کر گھر بیٹھنے کو ترجیح دے گا، لیکن ان چوروں اور لٹیروں سے کبھی ساز باز نہیں کرے گا، کیونکہ عمران خان کی پوری سیاست کی عمارت ہی ہائی مورال گراؤنڈ پر کھڑی ہے۔ جس دن بھی کپتان نے اصولوں پر سمجھوتا کیا اس دن اس کی سیاست کی عمارت دھڑام سے زمین بوس ہو جائے گی اور پھر کپتان کی داستان بھی داستانوں میں نہیں ملے گی۔ دوستو، گزشتہ روز 2 مزید خطوط لیک کیے گئے۔ عمران خان کو بیک فٹ پر لانے کے لیے حکومت اب اونچے ہتھکنڈے استعمال کرنے لگی ہے۔ کپتان کے 2 کھلاڑیوں شیخ رشید اور شاہ محمود قریشی کی وزارت میں ڈاکہ ڈال کر 2 خطوط منظم منصوبہ بندی کے تحت لیک کیے گئے۔ پہلا خط شیخ رشید کے دور کا ہے جب وہ وزیر ریلوے تھے۔ اس وقت انہوں نے خط لکھ کر سیکریٹری ریلوے سکندر سلطان راجہ کی ایمانداری اور دیانتداری کی گواہی دی تھی اور وزیراعظم عمران خان سے سفارش کی تھی کہ سکندر سلطان راجہ کو چیف الیکشن کمشنر لگا دے۔ اور یہ تو سبھی جانتے ہیں کہ شیخ رشید کس کے آدمی ہیں اور کن کی زبان بولتے ہیں۔ اب امپورٹڈ حکومت کی جانب سے یہ پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے کہ جب شیخ رشید خط لکھ کر ان کی تعریفیں کرتے تھے اس وقت چیف الیکشن کمشنر درست تھے، آج وہ غلط کیسے ہو گئے۔ یہ لاجک کی بالکل اوٹ پٹانگ ہے کہ اگر کسی شخص کو کسی شخص سے مسئلہ ہے تو یہ تو کوئی جواز ہی نہیں بنتا۔ دوسرا خط وزارت خارجہ کا ہے جس میں شاہ محمود قریشی امریکہ میں اس وقت کے سفیر اسد مجید کو ایک طرح سے ڈانٹ رہے ہیں کہ وہ جو بائیڈن کو قائل کیوں نہیں کر سکے کہ وہ وزیراعظم عمران خان کو فون کرے۔ اب یہ خط جاری کروا کر حکومت سابق حکومت کے خلاف نیا محاذ کھولنا چاہتی ہے، حالانکہ ان خطوط کا دھمکی آمیز مراسلے یا سائفر سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، لیکن بیکاری حکومت نان ایشو کو ایشو بنانا چاہتی ہے تو شوق سے بنائے۔ جب اس میں سے کچھ نہیں نکلے گا تو عوام خود اس امپورٹڈ حکومت سے جواب مانگیں گے۔ آخر میں عوام سے اپیل ہے کہ وہ 26 تاریخ کو باہر نکلیں اور الیکشن کمیشن اور اس امپورٹڈ بیکاری حکومت کا گٹھ جوڑ ناکام بنائیں۔